बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। पाकिस्तान जिस दिन से मारिज़े वजूद में आया है, अपनी तश्कील के पहले दिन से, अपनी आज़ादी के पहले दिन से कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रा आज तक जिसमें पाकिस्तान नाजुक दौर से ना गुज़र रहा हो। आप आज से 70 साल पहले के अखबारात उठा के देख लें कि मुल्क नाजुक दौर से गुज़र रहा है, मुल्क नाजुक दौर से गुज़र रहा है, मुल्क नाजुक दौर से गुज़र रहा है। आज भी यही सूरत हाल है। पाकिस्तान की हालत उस ट्रेन जैसी है, एक ऐसी ट्रेन जैसी कि जिसने अपना सफ़र शुरू किया और सफ़र शुरू करते ही एक टनल के अंदर, एक सुरंग के अंदर, एक तारीक सुरंग के अंदर दाखिल हो गई और अभी तक उसी तारीक सुरंग के अंदर चलती चली जा रही है। और वो तारीक सुरंग किस चीज़ की है? नाजुक दौर की, ख़त्म होने में ही नहीं आ रही है। हर दौर का हुक्मरान, हर दौर के ताकतवर हल्के अवाम से यही कहते आ रहे हैं, मुल्क नाजुक दौर से गुज़र रहा है, मुल्क नाजुक दौर से गुज़र रहा है। अवाम कुर्बानियाँ दें, कौम कुर्बानियाँ दे, कौम कुर्बानियाँ दे दे के मर गई। आज कौम के पास खाने के लिए एक निवाला नहीं है, आम आदमी के बदन पर चीथड़ा नहीं रहा और मुल्क अब भी नाजुक दौर से गुज़र रहा है और हुक्मरान ताकतवर हल्के इन्हीं आवाम से कुर्बानियाँ मांग रहे हैं। मुल्क नाजुक दौर से गुजर है, कुर्बानियाँ दें। जैसे हमारे मुल्क में अमीर अमीर तर होता चला जा रहा है, गरीब गरीब तर होता चला जा रहा है। मुल्क के हालात नाजुक से नाजुक तर होते चले जा रहे हैं। और अप्रैल 2022 में जो एक ऑपरेशन रजीम चेंज हुआ है, उसके नतीजे में तो वाक़यान मुल्क इंतहाई नाजुक दौर के अंदर दाखिल हो गया है। हमारा मुल्क कभी इतने नाजुक दौर में, कभी ऐसे नाजुक हालात में नहीं था जैसे नाजुक हालात और नाजुक दौर में से अब गुज़र रहा है। हालात ऐसे हो गए हैं कि ये बात तो सब कह रहे हैं कि मुल्क डिफ़ॉल्ट होने के बहुत करीब पहुंच चुका है और बहुत सारे माहिरीन ये भी कह रहे हैं कि हकीकत में मुल्क डिफ़ॉल्ट हो चुका है, सिर्फ उसके डिफ़ॉल्ट होने का ऐलान नहीं किया जा रहा। ये बन गई है हमारे मुल्क की हालत। सवाल ये है कि कोई राय हल मौजूद है? बिल्कुल मौजूद है, राय हल मौजूद है और मुश्किल भी नहीं है, बहुत आसान है, आसान तरीन राय हल। और इस राय हल को अपना लिया जाए तो नताइज भी देर से नहीं मिलेंगे, फौरी मिलना शुरू हो जाएंगे। फौरी और आसान तरीन हल मौजूद है इन मसाइल का, जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं। और मैं ये भी जानता हूं कि इस हल पे नहीं आना उन लोगों ने जिन्होंने मसाइल को हल करना है, इसलिए कि ये हल उनके वारे में नहीं है। हल क्या है? हल ये है कि पाकिस्तान में हर ओहदे पर, हर मनसब पर, हर सीट पर बैठा हुआ हर शख्स, हर काम में लगा हुआ हर शख्स अल्लाह से अहद करे, रसूलुल्लाह से अहद करे और अपने ज़मीर से अहद करे कि झूठ नहीं बोलेगा, बेईमानी नहीं करेगा, तमाम मामलात में ईमानदारी का रवैया अख्तियार करेगा, तमाम मामलात में सच्चाई का रास्ता इख्तियार करेगा। आज झूठ और बेईमानी को तर्क कर दिया जाए, सच्चाई और ईमानदारी को इख्तियार कर दिया जाए, फ़ौरन और तेज़ी से हमारे मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। सियासतदान सच बोलना शुरू कर दें, बजाय इसके कि दूसरे को कहें दूसरे ने चोरी किया है, दूसरे ने करप्शन किया है, दूसरे ने लूट मार किया है। हर सियासतदान अपना बताए कि मैंने ये चोरी किया, मैंने ये करप्शन किया, मैंने ये लूट मार किया, मैंने ये गलत किया, मैं कौम से माफ़ी मांगता हूँ और जो मैंने लूट मार किया है वो मैं कौम को वापस करता हूँ।
یہ ہے سچائی اور ایمانداری۔ بیوروکریٹس اعلیٰ عہدوں پہ فائز ہوں یا چھوٹے درجے کے جو سرکاری ملازمین ہیں، پولیس میں بیٹھے ہوئے، کسی بھی محکمے میں بیٹھے ہوئے، جتنے بھی سرکاری اہلکار ہیں، سچائی اور ایمانداری طے کر لیں کہ ہم نے اپنے فرائض سچائی اور ایمانداری کے ساتھ انجام دینے ہیں۔ طے کر لیں کہ اپنے اختیارات کے ذریعے سے ہم نے صرف اور صرف قوم اور ملک کی خدمت کرنی ہے، ایمانداری کے ساتھ اور سچائی کے ساتھ۔ یہ رویہ آ گیا، ہمارے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے اور بہت تیزی سے حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ بظاہر ہمارے مسائل اقتصادی مسائل ہیں، بظاہر ہمارا مسئلہ سیاسی مسئلہ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمارے سیاسی مسائل حقیقت میں سیاسی مسائل نہیں ہیں، ہمارے اقتصادی مسائل بھی حقیقت میں اقتصادی مسائل نہیں ہیں۔ ہمارا اصل مسئلہ اخلاقیات کا مسئلہ ہے۔ ہمارا اصل بحران سیاسی بحران نہیں ہے، ہمارا اصل بحران اقتصادی بحران نہیں ہے، ہمارا اصل بحران اخلاقی بحران ہے۔ ہم بنیادی طور پر اخلاقی طور پر دیوالیہ ہو چکے ہیں۔ یہ اخلاقی دیوالیہ پن ہے جو ہمیں اس سیاسی عدم استحکام کی اس انتہا تک لے آیا ہے۔ یہ ہمارا اخلاقی دیوالیہ پن ہے جو ہمیں اقتصادی دیوالیہ پن کی چوکھٹ کے اوپر لے آیا۔ اور اخلاقی دیوالیہ پن کی بنیاد کیا ہے؟ جھوٹ اور بے ایمانی۔ طے کر لیں کہ ہم نے جھوٹ کو چھوڑ دینا ہے، طے کر لیں ہم نے بے ایمانی کو چھوڑ دینا ہے، طے کر لیں ہم نے سچ اور ایمانداری کا رستہ اختیار کرنا ہے، اپنی تمام طاقتیں، اپنے تمام اختیارات ملک اور قوم کی بہتری کے لیے سچائی اور ایمانداری کے ساتھ کام کرنے میں لگانے ہیں۔ تو یقین کیجئے ہمارے مسائل بہت تیزی سے ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے اور ہم ان سارے بحرانوں سے نکل آئیں گے۔ ہمارا کام تھا رستے کی نشاندہی کرنا، وما علینا الا البلاغ، لیکن حل یہی ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ اپنے مسائل حل کرنے ہیں تو آج آپ کو اسی حل پہ آنا ہوگا، 10 سال بعد کرنا چاہیں گے 10 سال بعد بھی اسی حل پہ آنا ہوگا، 20 سال بعد بھی اسی حل پہ آنا ہوگا، 30 سال بعد بھی اسی حل پہ آنا ہوگا۔ اس حل پہ نہیں آئیں گے تو باقی کوئی حل جو ہے وہ حقیقی حل نہیں ہوگا، اور حقیقی نجات آپ کو مسائل سے نہیں ملے گی۔ حقیقی نجات ان مسائل سے صرف اسی حل سے ملے گی۔ تو کوئی ضرورت نہیں ہے اگلے 30 سال مزید خرابیاں برداشت کرنے کی، 20 سال، 10 سال، 5 سال۔ جب الٹیمیٹلی اسی حل کے اوپر آنا ہے تو کیوں نہ آج ہی اسی حل کے اوپر آ جائیں اور ملک اور قوم کے مستقبل کو ایک سیدھی سمت میں اور ایک سیدھی رستے پر لگا دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سچائی اور ایمانداری اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔